अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में जनाब मैं आपको अपना सेटअप भी दिखा देता हूँ, मेरे जो पैरट्स हैं वो भी दिखाता हूँ और इसके मतलब चीदा सी आपको इन्फॉर्मेशन भी देता हूँ। ये मेरे पास जनाब रा के मेरे पास 4 पेयर हैं, उनमें से कुछ के पट्ठे भी इसमें अवेलेबल हैं, मैं वो पट्ठे भी आपको दिखा देता हूँ। ये एक पेयर बैठा है अभी जनाब, ये एक दूसरे को चूंच में चूंच डाल के वो एक तरह जिस तरह फीडिंग करते हैं, वो खाना शाना खिलाते हैं, वो लाड़ियाँ शाड़ियाँ हो रही हैं। तो जनाब अगर आपको रॉ पैरट पालने का शौक़ हो या आपको इसको बिज़नेस करना चाहते हैं तो जनाब मैं आपको इसमें गाइडेंस दे देता हूँ। अगर आपको फिर भी मेरे वीडियो देखने के बाद भी कोई क्यूरी हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में जो भी पूछेंगे इंशाल्लाह मैं उसमें आपको जवाब दे दूँगा। तो ये होता है रॉ पैरट जनाब। इसके विंग्स के ऊपर आपको नज़र आ रहे होंगे जर्दी कलर है, इसकी नेक के ऊपर भी आपको जर्दी कलर नज़र आ रहा होगा। नीचे जो है ना वो ब्लैक कलर का वो थोड़ा सा निशान इस तरह नज़र आ रहा होगा जैसे इसने हार पहना हुआ ब्लैक कलर का। जो इसके पार हैं जहाँ एंड हो रहे हैं वहाँ हल्के हल्के आपको ब्लैक नज़र आ रहे होंगे, बाकी सारा ग्रीन ही है। लंबी टेल होती है, बड़े ही मसलन स्ट्रॉन्ग किस्म के इसके पंजे होते हैं। अगर आपने बढ़ लेना तो आपने तसल्ली कर लेनी है कि इसकी जो उंगलियां हैं वो पूरी होनी चाहिए। इसकी चोंच जो होती है वो बिल्कुल सुर्ख होती है और लंबी चोंच होती है और बड़ी सख्त चोंच होती है। अगर ये अपनी चोंच से आपको काट ले तो आपको ज़ख्मी भी कर सकता है। इसकी आँखें जो होती हैं वो आप देखें, आंखों के इर्द गिर्द सफ़ेद से बाल हैं और बड़ी सफ़ेद सी नज़र आ रही होंगी सामने आपको। इसकी टेल जो होती है वो बड़ी लंबी होती है। ये जो पैरट है इसकी टेल थोड़ी सी कट गई थी। इसका नाम जनाब मैंने रखा हुआ है सोनू। तो ये सोनू साहब बैठे हैं इधर। तो इस पैरट में आप देखेंगे इसकी जो गर्दन है ना, वो गर्दन के ऊपर आपको वो वाली जो रिंग बना हुआ नज़र भी नहीं आ रहा, वो ना उस तरह का ब्लैकिश नज़र आ रहा है। तो ये जो पैरट्स होते हैं इनको खेलने का और इधर से उधर फ्लाइंग का ये बड़ा शौक़ होता है। तो आपने इनके जो भी आप इनका कॉलोनी बनाएं या आप इनको केज सेटअप दें, उसमें इस तरह के खिलौने आपने ज़रूर लगा के देने हैं जिसमें ये हल्के फुल्के चाहे बैठे भी रहें तो आपका वो झूला सा जो जिस तरह का ये बना हुआ है तो उसमें ये थोड़े से हिलजुल होती रहे, ताकि ये मसलन मूवमेंट करने वाला बर्ड है, ये लेज़ी होकर नहीं बैठता। तो बहुत ही खूबसूरत है। अगर आप इसको बातें सिखाना चाहते हैं तो आप इसको बातें भी सिखा सकते हैं। इसकी मसलन बहुत जल्दी ह्यूमन वॉइसेस जो है ना उसको कॉपी करता है और बहुत बातें करना शुरू कर देता है। ये आप पे डिपेंड है, आप जितनी जल्दी मसलन जितनी ज़्यादा मेहनत करेंगे उतनी ही जल्दी आपको रिस्पॉन्स आएगा। अगर आप बातें करने के लिए पैरट रखना चाहते हैं तो सबसे बेहतरीन ऑप्शन ये होती है कि आप छोटा बच्चा ले लें, वो तकरीबन 3 से 4 माह का हो और उसको ख़ुद हैंड फीड पे लेके आएँ। हैंड फीड कराने के लिए आपके पास एक सुरंज लेनी है आपने, और सुरंज के आगे एक प्लास्टिक का पाइप लगा लेना है। तो अभी ये बड़े पैरट्स हैं, ये तो देखें खुद ही खा रहे हैं। तो मैं वो मसलन आपने वो लगा के सिरलैक का डब्बा लेके आप उसको हैंड फीड करा के तो कुछ अरसे के बाद वो आपसे मनूस हो जाएगा और वो बोलना शुरू कर देगा। मैं अपने पैरट्स को क्या खुराक देता हूँ ये सामने आपको नज़र आ रहे होंगे। सॉफ्ट फूड में जनाब मैं इनको देता हूँ, सेब भी होता है, केला है, खरबूजा जो है वो भी काट के इसमें रखा होता है। मसलन वैरायटी है, अमरूद भी रख देता हूँ काट के। जो फ्रूट्स अवेलेबल होते हैं मसलन वो फ्रूट्स इनको आपने ज़रूर देनी है। सबसे अहम बात, अगर आपके पास बोलने वाला तोता है, रॉ पैरट हो, रिंग नेक हो, अफ्रीकन ग्रे पैरट हो, मैकाओ हो, आपने उसको हरी मिर्च ज़रूर खिलानी है। हरी मिर्च इसकी सबसे फेवरेट खुराक होती है। जितनी ज़्यादा ये हरी मिर्च खाएगा उतना ही ज़्यादा बातें करेगा, और हरी मिर्च को ये बहुत शौक़ से भी खाता है। नीचे आपको नज़र आ रही होंगी हरी मिर्चें पड़ी हैं। तो ये जनाब अभी अपनी जो है ना खुराक खा रहे हैं। इसकी जो ब्रीडिंग अगर आपने इससे बच्चे निकलवाने हो तो तकरीबन ये 2.5 साल की उम्र में पहुंचकर 2.5 से 3 साल की उम्र में ब्रीडिंग शुरू करता है। ये सामने देखें, ये मिर्च खा रहा है और कितने शौक़ से खा रहा है।
اس مرچ کو آپ کو ہم لوگ جیسے کھاتے ہیں تو ہم لوگوں کو محسوس ہوتا ہے کہ مرچ تھوڑی سی کھائیں گے تو بس، لیکن اس کو مرچ بہت اچھی لگتی ہے، اور یہ جتنی زیادہ مرچیں کھاتا ہے اتنا ہی زیادہ یہ باتیں کرتا ہے۔ خوراک کی اگر آپ بات کریں تو خوراک میں یہ بڑا مثلاً ڈائیورس ہے، اور یہ خوراک میں آپ اس کو جناب سافٹ فوڈ میں آپ اس کو فروٹس جس طرح کے مرضی، مثلا آپ تربوز کھلائیں، میٹھے زیادہ جو فروٹس ہوتے ہیں ان کو زیادہ شوق سے کھاتا ہے، امرود بہت شوق سے کھاتا ہے، امرود کے بیج جو ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ خربوزہ ہو گیا، تربوز ہو گیا، کیلا ہو گیا، سیب ہو گیا، یہ چیزیں جناب یہ بہت شوق سے کھاتا ہے۔ ہری دھنیا ہو گیا، آپ گرمیوں میں اس کو ہرا دھنیا کھلائیں، اور دوسرا پودینہ وغیرہ کھلائیں گرمیوں میں، کیونکہ وہ ٹھنڈے ہوتے ہیں تو وہ گرمیوں میں اس کا باڈی ٹمپریچر جو ہے نا اس کو مینٹین رکھتے ہیں۔ اگر آپ سردیوں کی بات کریں تو سردیوں میں آپ اس کو پالک کھلا سکتے ہیں، آپ اس کو کدو کے بیج کھلائیں، آپ اس کو جناب چھلی تو پورا سال آپ کھلا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کی ایک مکس سیڈ ہوتی ہے، اس میں بہت سی مثلاً خوراک شامل ہوتی ہے، اس میں چینا، کنگنی، باجرا، سورج مکھی کے بیج، یہ کچھ چیزیں اس طرح کی مکس کر کے آپ کو مارکیٹ سے مل جائے گی، وہ آپ ان کو کھلائیں گے، وہ ان کے پنجرے میں مسلسل رکھنی ہوتی ہے آپ نے، مثلاً 24/7۔ سب سے اہم چیز آپ نے ان کا بس پانی صبح و شام چینج کرنا ہوتا ہے، کیونکہ ان کی گندی عادت ہوتی ہے، یہ جس برتن میں پانی پی رہے ہوتے ہیں بعض کا اسی کے اندر ہی اپنی جو ہے نا وہ بیٹ کر دیتے ہیں، اور وہ صاف ظاہر فضلے والا پانی اگر یہ پرندے پیتے رہیں گے تو بیمار ہو جائیں گے۔ تو ان کو بیماری سے محفوظ رکھنے کے لیے آپ نے ان کی کیئر کرنی ہوتی ہے۔ اگر آپ کو شوق ہے تو آپ نے ان کو ٹائم بھی دینا پڑے گا، اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو پھر آپ اس شوق میں نہ آئیں۔ آپ کو ان کو تقریباً یہ نہیں ہے کہ بہت زیادہ ٹائم دینا ہے، آپ صبح بھی بس 15-20 منٹ دیں، شام کو 15-20 منٹ دیں، دوپہر کو ہلکا سا ان کو دیکھ لیں۔ ان کو پرائیویسی دینی ضروری ہوتی ہے اگر آپ نے ان سے بریڈنگ لینی ہو۔ اگر آپ نے باتیں کرنے کے لیے رکھنا ہے تو آپ اس کو چاہے اپنے کمرے میں رکھ لیں، جب بھی اس کے پاس سے گزریں اس کو آوازیں دیں، اس کو آہستہ آہستہ اپنے ساتھ مانوس کر لیں، یہ باتیں کرنی شروع کر دے گا۔ لیکن اگر آپ نے اس سے بریڈنگ لینی ہے تو آپ نے اس کو پرائیویسی والا ماحول دینا ہے، میل فیمیل جو ہے نا وہ اگر آپ کیج بائی کیج سیٹ اپ میں رکھیں تو وہ سب سے بیسٹ ہے۔ تو اگر آپ اس کو کالونی میں بھی چھوڑیں گے تو پھر بھی یہ اچھی بریڈنگ کرتے ہیں۔ تو یہ جناب اس کی مثلا 2.5 سال کی عمر میں جا کے بریڈنگ شروع کرتا ہے۔ اس کے بریڈنگ سیزن جو ہوتا ہے وہ سپٹمبر اکتوبر میں شروع ہوتا ہے اور تقریباً اپریل تک جاتا ہے۔ تو مثلاً 2 سے 3 کلچ تو میکسیمم ہوتے ہیں، ویسے 2 کلچ ہی دیتا ہے۔ اس کی فیمیل جو ہوتی ہے وہ ایک کلچ میں 3 سے 4 انڈے دیتی ہے، اور اس کی ایوریج جو چکس جو ہوتے ہیں نا ایک کلچ میں وہ تقریباً 3 ہوتے ہیں، 2 سے 3۔ تو مادہ جو ہوتی ہے وہ اپنے چکس کو مثلاً خود بھی پالتی ہے، اگر آپ اس کو ہینڈ فیڈ پہ لے جائیں کچھ عرصے بعد تو وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ وہ پیرٹس جو ہے نا وہ مثلاً ٹرین جلدی ہو جاتے ہیں، آپ اس کو باتیں کرا سکتے ہیں، آپ سے وہ برڈز جو ہے نا مانوس ہو جائیں گے۔ تو یہ تھی جناب آج کی انفارمیٹیو ویڈیو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو دیکھ کر بھی کوئی کیوری ہو، آپ کے ذہن میں کوئی کوسچن ہو تو کائنڈلی مجھ سے کمنٹ باکس میں پوچھے گا، میں آپ کو رپلائی دوں گا۔ تو کائنڈلی میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، کیونکہ میرے سبسکرائبرز کی تعداد بہت کم ہے اور آپ بھائیوں کے تعاون کی بڑی ضرورت ہے۔ تھینک یو ویری مچ جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔